नमस्कार। आज हम फिर 12th क्लास की हिस्ट्री के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ये द थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री पार्ट थर्ड बुक्स का तीसरा यूनिट है। टॉपिक है, सबक का नाम है कॉलोनियल सिटीज़। तो इसका मैं जगदीश कुमार, क्वालिफिकेशन एम ए बी एड, डिजिग्नेशन लेक्चर इन हिस्ट्री, स्कूल HSS नागसिनी, डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़। तो आज का यूनिट हमारा है थर्ड यूनिट और पहला क्वेश्चन है इसका, टू व्हाट एक्सटेंट और सेंसस डाटा आर यूजफुल इन रिकंस्ट्रक्टिंग पैटर्न ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इन कॉलोनियल कंटेक्स्ट। तो इसका पहला क्वेश्चन है, इसमें दिया हुआ है द ब्रिटिश केप्ट डिटेल रिकॉर्ड ऑफ देयर ट्रेडिंग एक्टिविटीज़। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट, ब्रिटिश कंपनी जो यहाँ पर राज कर रही थी, काबिज हो रही थी, रिकॉर्ड ऑफ देयर ट्रेडिंग एक्टिविटीज़, उन्होंने अपनी ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ का रिकॉर्ड रखा था, डिटेल रखी थी, इन ऑर्डर टू रेगुलेट देयर कमर्शियल अफेयर्स। तो कमर्शियल अफेयर्स के लिए, रेगुलेट करने के लिए, रेगुलर चलाने के लिए उस ट्रेडिंग कारोबार का रिकॉर्ड उन्होंने रखा था। टू कीप ट्रैक ऑफ लाइफ इन द ग्रोइंग सिटीज़। तो ट्रैक ऑफ लाइफ जो ग्रोइंग सिटीज़ थी, जो हमारे हिंदुस्तान के जो शहर उभर रहे थे, कारोबार बढ़ रहा था, दे कैरीड आउट रेगुलर सर्विस। उन्होंने इन शहरों की रेगुलर सर्विस शुरू की थी अंग्रेज़ों ने। गैदर्ड स्टेटिस्टिकल डाटा एंड पब्लिश्ड। तो उन्होंने स्टेटिस्टिकल डाटा भी कलेक्ट कर रहे थे, एंड पब्लिश्ड वेरियस रिकॉर्ड्स एंड रिपोर्ट्स। तो वो रिकॉर्ड और रिपोर्ट्स भी पब्लिश कर रहे थे। From the early years of colonial government was keen in mapping। तो अर्ली जो कॉलोनियल गवर्नमेंट यहाँ पर थी, जो ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर राज कर रही थी, कारोबार करने के लिए आई थी, यहाँ पर काबिज हो रही थी, आहिस्ता आहिस्ता हिंदुस्तान पर कब्ज़ा भी कर रही थी, कारोबार भी कर रही थी। तो उन्होंने सबसे पहले अर्ली ईयर्स में, स्टार्टिंग की जो साल थे, उन्होंने हमारे शहरों की मैपिंग भी की थी, पूरे देश की मैपिंग की थी, शहरों की खासकर उन्होंने मैपिंग की थी। इट फेल्ट दैट द मैप्स वर नेसेसरी टू अंडरस्टैंड द लैंडस्केप एंड नाउ द टॉपोग्राफी। तो उन्होंने ये ज़रूरी समझा कि ये अंडरस्टैंड करने के लिए, समझने के लिए, यहाँ की टॉपोग्राफी जानने के लिए उन्होंने मैप का ये इस्तेमाल किया था। दिस नॉलेज वुड अलाउ बेटर कंट्रोल ओवर द एरिया। तो इस नॉलेज से, इस जानकारी से उनके लिए उस पूरी रीजन में कंट्रोल करने में आसानी हो रही थी। द टाउन मैप गिव्स इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग लोकेशन ऑफ हिल्स। तो ये जो टाउन मैपिंग उन्होंने बनाई थी, इससे उनको लोकेशन ऑफ हिल्स के बारे में भी जानकारी मिल रही थी, कहाँ कहाँ हिल्स हैं, रिवर्स कहाँ हैं, एंड वेजिटेशन ऑफ ऑल इम्पॉर्टेंट प्लानिंग, और वेजिटेशन कहाँ पर क्या है, ऑल इम्पॉर्टेंट प्लानिंग स्ट्रक्चर ऑफ डिफेंस पर्पस। तो डिफेंस पर्पस के लिए, प्लानिंग के लिए उन्होंने टाउन की मैपिंग की थी, जिसमें रिवर्स, दरिया, वेजिटेशन वगैरह सभी चीज़ें इसमें आई थी, जिसमें उनको पूरी जानकारी मिलती थी कहाँ पर क्या है, वेजिटेशन कहाँ है, क्या करना है। तो डिफेंस पर्पस में भी उनको काफ़ी हेल्प मिल रही थी। द ब्रिटिश ट्राइड टू रेज मनी फॉर एडमिनिस्ट्रिंग टाउन। द ब्रिटिश ट्राइड टू रेज मनी फॉर एडमिनिस्ट्रिंग टाउन। शहर में हुकूमत करने के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी चलाने के लिए उन्होंने पैसे को भी बढ़ाया था, उसमें खर्च करने के लिए, थ्रू द सिस्टमेटिक एनुअल कलेक्शन ऑफ म्यूनसिपल टैक्सेज। तो एनुअल जो म्यूनसिपल, उन शहरों का, उन टाउन का जो टैक्स कलेक्ट करके उनके पास जो डाटा, जो टैक्स आता था, तो उसी बजट के हिसाब से, जो एनुअल कलेक्शन आती, उसी के हिसाब से वो शहर का खर्चा, पैसा जो थे वो डेवलपमेंट के लिए। द फर्स्ट ऑफ ऑल इंडिया सेंसस वाज अटेम्प्टेड इन 1872। तो सबसे पहली इंडिया में, जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने पूरे हिंदुस्तान पर लगभग 75% एरिया पर काबिज हो चुकी थी, तो 1872 में उन्होंने सबसे पहले हिंदुस्तान में सेंसस करवाई थी, फर्स्ट टाइम। देयर आफ्टर फ्रॉम 1881 डिसेनियल सेंसस बिकेम ए रेगुलर फीचर। उसके बाद इन्होंने हर 10 साल के बाद ये सेंसस करवाना शुरू कर दिया था, स्टार्ट कर दिया था, कंटिन्यू।
This collection of data is an invaluable source for studying urbanization in India. تو اس سینسس سے ان کے پاس پورا ڈاٹا آتا تھا پاپولیشن کا اسٹڈی کرنے کا اور کام کرنے کے لیے کہ کتنی آبادی یہاں پر بڑھ رہی ہے اس کے لیے کتنی بجٹ ہونی چاہیے. تو یہ ساری جانکاری ان کو سینسس کے حساب سے ان کو کافی آسانی شہروں کے ڈیولپمنٹ کے لیے ہوئی تھی. The census operation for instance was a mean by which social data was converted into convenient statistical about the population. The census operation for instance was a mean by which social data تو ان کے پاس پورا social data آ جاتا تھا were converted into convenient statistic اور اسٹیٹسٹیکل طریقے سے اس پاپولیشن کے حساب سے ان کے لیے بجٹ رکھتے تھے ان کی ڈیولپمنٹ کا کام کرتے تھے ان کے لیے پیسہ خرچ کرتے تھے. The census commissioner devised category for classification in different section of the population. جو سینسس کمشنر تھا ایسٹ انڈیا کمپنی کا ڈیوائز کیٹیگریز فار کلاسیفیکیشن تو اس کلاسیفیکیشن اس نے کلاسیفیکیشن کی تھی ڈیوائز کیا تھا الگ الگ کیٹیگریز کا پورا ڈاٹا اس کے پاس اس سینسس کا آتا تھا سیکشن آف دا پاپولیشن. تو پوری پاپولیشن کا ڈاٹا جب اس کے پاس تو اسی حساب سے وہ اس میں پیسہ اس کے لیے بجٹ رکھتے تھے. He was a person who cultivated in land and carted produce to the town to be enumerated. He was a person who cultivated in land. اور سینسس کمشنر جو تھا he was a person who cultivated in land and carted produce the town to be اور شہر کے لیے زمین کا جو ایریا تھا جو بھاگ تھا شہر کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے کاروبار کرنے کے لیے کارخانے بنانے کے لیے تو وہی منظور کرتا تھا زمین الاٹ کرتا تھا اس ٹاؤن کے لیے. اپر کاسٹ پیپل ور آلسو انویلنگ ٹو گیو اینی انفارمیشن. اس سمے جب سینسس ہو رہی تھی تو اپر کاسٹ کے لوگ اپنے گھر کے مہلاؤں کے بارے میں کلیئر ڈاٹا نہیں دیتے تھے وہ چھپاتے تھے. ریگارڈنگ دا وومن آف دیئر ہاؤسز وہ اپنے مہلاؤں کے گھر میں ان کا جو کلیئر ڈاٹا اس سینسس میں نہیں دیتے تھے. آفٹر 1800 آرگنائزیشن انڈیا واز سلگش اور 18ویں شتابدی میں ہماری جو انڈیا کے جو شہر تھے وہ کافی انلارج ہو گئے بڑے ہو گئے کاروبار بہت بڑا بڑھ گیا اور دن پہ دن ان کا یہ ٹاؤن کا شہروں کا وستار ہو رہا تھا. Although the 19th century up to the first 2 decades of 20th century the proportions of the urban population to the total population India was extremely low and had remained stagnant. Although in 19th century 19ویں شتابدی میں the first 2 decades 2 دشک میں of the 20th century اور 20ویں صدی کے 2 دشک تک the proportion of the urban population to the population of India was extremely low. تو ہندوستان کی جو بڑے بڑے ہمارے شہروں کی جو پاپولیشن تھی جو ٹاؤن کی پاپولیشن تھی وہ ایکسٹریملی ویری لو تھی اینڈ ہیڈ ریمین اسٹیگننٹ اور وہیں پر استھر تھی برقرار تھی آگے نہیں بڑھ رہی تھی. دا اسمالر ٹاؤن ہیڈ لٹل اپارچونیٹی ٹو گرو اکنامکلی اور جو اسمالر ٹاؤن تھی ان کو موقع ملا تھا اکنامکلی گروتھ کا. کولکتہ بمبے اینڈ مدراس آن دا ادر ہینڈ گریو ریپڈلی and soon became sprawling cities. تو جو اسمالر ٹاؤن تھے ان کو موقع ملا تھا اکنامکلی آگے بڑھنے کا اور کلکتہ بمبے اور مدراس جو ہندوستان کے بڑے بڑے ٹاؤن تھے آن دا ادر ہینڈ گریو ریپڈلی وہ بڑی سپیڈ کے ساتھ آگے بڑھ رہے تھے کاروبار بڑھ رہا تھا ان کا وستار ہو رہا تھا اینڈ سون بیکم اسپالنگ سٹیز اور جلدی ہی شیگر ہی وہ بڑے شہر بن گئے کاروباری شہر ہندوستان کے بن گئے. The introduction of the railway 1853 meant a change in the fortune of towns. اور جب ایسٹ انڈیا کمپنی نے سب سے پہلے 1853 میں ریل کا ادگھاٹن یہاں پر کیا جو انٹروڈکشن ہندوستان پر ہوا اس سے ہندوستان کے ان شہروں کی ترقی بہت زیادہ تیزی سے ہونے لگی. تو اسی کے ساتھ ہمارا یہ جو 3rd یونٹ کا پہلا کوشچن یہیں پر سماپت ہوتا ہے. نمشکار.